प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम पिछले 2 दिन से कहानी पढ़ रहे हैं, शॉर्ट स्टोरी पढ़ रहे हैं, जिसका टाइटल है द लिटिल गर्ल, जो कैथरीन मैनसफील्ड ने लिखी है। तो हम आज आप पेज नंबर उसी लेसन का पेज नंबर 85 निकालेंगे। तो हम वहाँ से शुरू कर लेते हैं। थोड़ा सा रिकेप्चुलेट करेंगे जो हमने पिछले 2 दिनों से पढ़ा है कि जो कीजिया होती है, एक नन्ही सी बच्ची होती है जो अपने पापा से, अपने अब्बू से बहुत डरी हुई होती है, क्योंकि उनके जो अब्बू होते हैं वो काम करके उनके साथ ना खेलते हैं, ना उनसे अच्छी तरह से बात करते हैं। वो सोचती है अपने मन में कि उनके अब्बू उनसे प्यार नहीं करते हैं, लेकिन दरअसल बात वो नहीं होती है। वो मेहनत से वो दिन दिन भर थके हुए होते हैं और उनके पास टाइम नहीं होता है। तो कीजिया ये समझती हैं कि उनके अब्बू उनसे प्यार नहीं करते हैं। तो कल हमने पढ़ा था कि जब उनकी दादी अम्मा, कीजिया की दादी अम्मा ने उनको नीचे भेज दिया संडे से पैर को, कि आप जाओ नीचे बैठक में जाओ, वहाँ पे आपके अम्मी और अब्बू हैं, उनसे बात करो। तब जब कीजिया नीचे आ जाती है, बैठक में आ जाती है, तो वहाँ पे उनकी जो अम्मी होती है वो पढ़ रही होती है, उनके पापा जो हैं वो सोए हुए होते हैं। फिर कीजिया वहीं पे बैठती है और अपने अब्बू का इंतज़ार करती है कि वो कब जागें। तो उसके बाद क्या होता है वो आगे से आज पढ़ लेंगे हम। डोंट डोंट स्टेयर सो कीजिया, यू लुक लाइक ए लिटिल ब्राउन आउल। जब कीजिया के अब्बू जाग जाते हैं तो उनसे कहते हैं कि इस तरह से घूरना बंद करो। यू लुक लाइक अ लिटिल ब्राउन आउल। जब आप इस तरह से घूरती हो, मेरी तरफ घूरती हो, कीजे के अबू कहते हैं, तो आप जो उल्लू होते हैं, जो भूरे रंग के उल छोटे से होते हैं, उन्हीं की तरफ लगती हो। वन डे when she was kept indoors with a cold, the grandmother told her that father's birthday was next week and suggested she make him a pin cushion for a gift out of a beautiful piece of yellow silk. कहते हैं कि एक दिन जब कीजिया ज़ुकाम की वजह से घर में थी, तो उनकी दादी अम्मा ने उनसे कहा कि आपके जो अब्बू हैं उनका जो जन्मदिन है वो अगले हफ्ते आ रहा है। तो आप एक काम करना, आप अपने अब्बू के लिए एक तोहफ़ा तैयार करना, एक क्वेश्चन बनाना, पिन क्वेश्चन बनाना, और उसको ये ब्यूटीफुल पीस ऑफ उसको क्या करना, आउट ऑफ ब्यूटीफुल पीस ऑफ येलो सिल्क, जो येलो सिल्क का कोई पीस होगा उसी से ये अपने अब्बू के लिए उनके जन्मदिन पर एक पिन क्वेश्चन एज ए तोहफे पे उनको देना। Laboriously, with a double cotton, the little girl stitched 3 sides. तो मेहनत से उन्होंने दोहरे कॉटन का एक कपड़ा ले लिया और उसको 3 साइड से उसको सिला, टांका, यानी कि स्टिचेस 3 साइड से उसको टांके दे दिए। बट व्हाट टू फिल इट विद, दैट वाज ए क्वेश्चन। लेकिन कीजिया, अब इसके जहन में सवाल आ रहा है कि अब मैं इसको अंदर क्या भर दूँ। तो मैंने तो वो सोच रही कि मैंने तो बनाया, इसका गिलाफ तो मैंने बनाया क्वेश्चन के लिए, लेकिन अंदर से क्या भर दूँ इसको। The grandmother was out in the garden and she wandered into mother's bedroom to look for scraps. अब कीजिया जब अब ये दादी अम्मा से पूछ लेती, क्योंकि उन्होंने उसको सजेस्ट किया था कि आप अपने अब्बू के लिए उनके जन्मदिन पर एक क्वेश्चन बनाना, अब उनसे ही पूछ लेती, लेकिन उनकी दादी अम्मा बगीचे में थी बाहर, और कीजिया अब इधर उधर फिरने लगी। अब वहीं से वो अपनी माँ के कमरे में झाँकने लगी, देखने लगी कि वहाँ पे कुछ मत होगा कि जिससे मैं ये क्वेश्चन का जो गिलाफ है उसे भर दूँ। On the bed table she discovered a great many sheets of fine paper, gathered them up, tore them into tiny pieces, and stuffed her case, then sewed up the fourth side. अब उसने क्या किया, इसने जब ये अपने अब्बू और अम्मी के कमरे में गई, तो वहाँ पे इसने टेबल पे, एक मेज़ पे पेपर्स देखे, कागज़ देखे,
تو ان کو اب اس نے جمع کیا اور ان کو چھوٹے چھوٹے پیسز ان کو کاٹا، چھوٹے چھوٹے پیسز بنا دیے، اور ان پیسز کو ان کو اس غلاف میں جو اس نے 3 سائڈ سے سلا تھا اسی میں بھر دیا، تب اس نے اس کو چوتھے سائڈ سے اب سل دیا۔ That night there was a hue and cry over the house. اب اس دن شام کو ان کے گھر میں بہت یہ شور تھا، تو فادرس گریٹ اسپیچ فار دا پورٹ اتھارٹی had been lost. تو اس پہ تھا کہ جو ان کے ابو تھے ان کی جو اسپیچ تھی، ایک تقریر تھی، تو کہیں پہ تھی انہوں نے رکھی تھی، تو وہ گم ہو گئی تھی، جو اس کو کہاں پہ بولنی تھی، پورٹ اتھارٹی جو اس کو پورٹ اتھارٹی تھی وہاں پہ اس کو وہ تقریر کرنی تھی، جو وہ ان کو گم ہو گئی تھی، اسی پہ وہاں پہ شور تھا ان کے گھر میں، وہ چلا رہے تھے کہ وہ کہاں گئی۔ رومز ویئر سرچڈ، کمروں کو یہ سرچ کیا گیا، سرونٹس کوشچنڈ، جو نوکر تھے گھر میں ان کو بھی پوچھا گیا۔ فائنلی مدر کیم انٹو کیزیاز روم، تو آخر پر کیزیا کی ماں ان کے کمرے میں، کیزیا کے کمرے میں گئی۔ کیزیا، آئی سپوز یو ڈیڈنٹ سی سم پیپرس آن دا ٹیبل ان آور روم، کیزیا سے پوچھنے لگی کیا آپ نے مت دیکھے ہمارے کمرے میں کچھ پیپرس تھے ٹیبل پہ، وہ آپ نے مت دیکھے؟ کیزیا کہتی ہے او یس، شی سیڈ آئی ٹور دیم اپ فار مائی سرپرائز، کیزیا کہتی ہے ہاں ہاں میں نے دیکھے اور میں نے ان کو کاٹا، اور ان کی میں نے سرپرائز ایک مجھے بنانا تھا، سرپرائز کے لیے میں نے ان کو کاٹ دیا۔ واٹ اسکریمڈ مدر، تو ماں کہنے لگا کیا، وہ چلانے لگی، کم اسٹریٹ ڈاؤن ٹو دا ڈائننگ روم دس انسٹنٹ، سیدھے آپ نیچے آ جاؤ، جو کھانے کا کمرہ ہے یہ جو، تو وہیں پہ سیدھے چلی آؤ۔ And she was dragged down to where father was pacing to and fro, hands behind his back. تو وہ اس کو گھسیٹا گیا کیزیا کو وہاں پہ جہاں ان کے پاپا تھے، ادھر ادھر کر رہے تھے، ان کے جو ہاتھ تھے وہ پیچھے پیٹھ پہ تھے، اور وہ اب کیزیا سے کہنے ویل ہی سیڈ شارپلی، اس نے یہ تیکھی آواز میں انہوں نے کہا، مدر ایکسپلینڈ، تو ان کی ماں نے ان کو یہ بولا سارا کچھ کیا ہوا۔ ہی اسٹاپڈ اینڈ اسٹر ایٹ دا چائلڈ، اس نے وہیں پہ اس کے ماں کو جو بولتے بولتے اس کو اسٹاپ کیا، روکا، اور وہ گورنے لگا اس ننھی سی بچی کی اور، کیزیا کی اور، یعنی کہ ان کے پاپا۔ ڈڈ یو ڈو دیٹ؟ نو نو نو، شی وسپرڈ، تو کیزیا کو لگنے لگا کہ اس نے شاید کچھ کیا ہے، تو ان کے ابو کہنے لگے کہ آپ نے ایسا کیا؟ تو کیزیا کہنے لگی نہ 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 نہیں، تو وہ سرگوشی میں جس طرح سے کانافوسی کرتے ویسی آواز میں انہوں نے کہا، مدر go up to her room and fetch down the damned thing, see that the child put to bed this instant. تو انہوں نے ماں سے کہا ماں اوپر جاؤ جلدی، اور وہ جو اس نے یہ کیا ہے، یہ غلط کام کیا، اس نے پیپرس میرے کاٹ دیے ہیں، جو ایک تقریر تھی، تو وہ نیچے لے آؤ اور کیزیا کو وہیں بیڈ پہ لٹا دو۔ تو یہاں تک آج ہم پڑھیں گے، کل اس کے آگے ہم اس کہانی کو پڑھ لیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ نے یہاں تک پورا سمجھ لیا ہوگا، اور آپ اپنے بک کو، جو بھی ہم نے پرسوں سے 3 دن سے ہم اس کہانی کو پڑھ رہے ہیں، یہ آپ ساتھ ساتھ گھر میں آپ اپنی بک کھولیں گے اور ساتھ ساتھ اس کو پڑھ لیں گے، تاکہ کہیں پہ اگر آپ کو کوئی بھی پریشانی ہو یا کچھ ہو، ہم آپ کو ساتھ ساتھ اس کو وہ ٹھیک کر دیں گے۔